बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पार्लियामेंट के अंदर बजट सेशन चल रहा है और आज बड़ा ही मज़ेदार बजट सेशन था। सबसे पहले तो आप इसके थंबनेल को एंजॉय कीजिए आज की इस वीडियो के कि शहबाज और बिलावल को पार्लियामेंट में थप्पड़, पहले शरीफ और उसके बाद भुट्टो दोनों आगे पीछे भाग निकले और कप्तान का नौजवान खिलाड़ी छा गया। जी बिल्कुल, मामला कुछ यूँ है कि हमाद अज़हर जो कप्तान के नौजवान खिलाड़ी हैं वो हमेशा ही पार्लियामेंट के अंदर बड़ी शानदार एदाद व शुमार से सजी हुई और बड़ी ही बेहतरीन किस्म की मुदल्लल तकरीर करते हैं। और मुझे ज़ाती तौर पर असद उमर के बाद अगर कोई पार्लियामेंटेरियन पसंद है जो कि दलाइल के साथ एदाद व शुमार के साथ बजट के ऊपर गुफ्तगू करते हैं तो वो हमाद अज़हर हैं। और आज भी ऐसा ही हुआ। हमाद अज़हर जब अपनी तकरीर के लिए उठे तो उससे पहले बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने तकरीर की थी बजट के ऊपर। अच्छा, शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ने जो बजट के ऊपर दो तकरीर की वो सिर्फ अल्फाज का जो है वो मजमुआ थी, उसके अंदर किसी किस्म के कोई एदाद व शुमार नहीं थे, ना ही किसी किस्म के कोई टेक्निकल इश्यूज़ आसान अल्फाज में उन्होंने आवाम को बताने की कोशिश की। एक बात बड़ी वाज़ेह और दिलचस्प है और वो ये कि बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ दोनों को बजट की उसकी टेक्निकलिटीज़ का बिल्कुल कख भी नहीं पता। और इनके जो हमायती सहाफ़ी हैं, चाहे वो हामिद मीर हैं, तलत हुसैन हैं, सोहेल वड़ाइच हैं या नजम सेठी हैं, ये भी माशाल्लाह बजट की टेक्निकलिटीज़ की अलिफ बे भी नहीं समझते। इसीलिए अब तक किसी भी सीनियर साफ़ी जो अपने आप को सीनियर साफ़ी कहते हैं उनकी जानिब से बजट के ऊपर किसी किस्म की कोई जो है वो कोई बहस पैदा करने वाला कोई आर्टिकल को मजमून और इस किस्म का कोई भी कॉलम सामने नहीं आया कि जिस पे उन्होंने कोई कंपैरेटिव एनालिसिस किया हो बजट का। और यही सूरत हाल इन दोनों सियासी जमातों की भी है। अच्छा, हुआ कुछ यूँ कि हमाद अज़हर आज जब अपनी तकरीर के लिए उठे तो उन्होंने अपनी तकरीर शुरू करने से पहले ये कहा कि मैं ये चैलेंज करता हूं कि बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ मेरी ये तकरीर सुनकर जाएं और मैं उनकी सारी बातों का जो है उस तकरीर के अंदर जवाब दूंगा। शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर के अंदर कल जो ज़्यादातर अपना वक्त लगाया वो तकरीबन 1 घंटा ये बताने की कोशिश करते रहे कि डेंगू का मुकाबला उन्होंने कैसे किया था। असद उमर ने बड़े ही शानदार अंदाज में खूब धोया था अपनी तकरीर में। उन्होंने कहा था कि फ़र्क यह है कि हमने कोरोना के मुकाबले में जो कुछ किया उसकी गवाही पूरी दुनिया दे रही है, जबकि आपने डेंगू के हवाले से जो कुछ किया आपको खुद आज पूरा ज़ोर और 1 घंटा लगा के ऐवान को बताना पड़ रहा है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने चंद सतही बातें की जो कि उनकी एक पार्टी का वतीरा रहा है। हमेशा वो सतही बातें करते हैं, किसी किस्म के उनके पास दलाइल तो मौजूद होते नहीं। और पीपल्स पार्टी में अब बदकिस्मती से कोई ऐसा पार्लियामेंटेरियन भी नहीं बचा कि जिसकी कोई तकरीर जो है वो कोई नपी तुली हो, कोई एतजाज़ एहसन की तरह या कोई रज़ा रब्बानी की तरह जिसके अंदर कोई एदाद शुमार हो या जिसके अंदर कोई तोजियात पेश की गई हों। बिलावल भुट्टो ने भी आज चंद घटिया और सस्ती किस्म की जुगतें मारी। उन्होंने ये कहा कि तहरीक इंसाफ के दौर में मुल्क में गधों की तादाद में जो है वो इजाफा हो गया है। हालांकि अगर वो ये रिपोर्ट गौर से पढ़ें तो ज़्यादातर इजाफा जो है गधों में वो सिंध के अंदर हुआ है। खैर, ये एक मेरी तरफ से भी एक छोटी सी जुगत ही समझ लें। तो बात कुछ यूँ है कि हमाद अज़हर ने यह कहा कि अंग्रेज़ी बोलने से करप्शन के जो दाग हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब वो धुल नहीं जाते। और मैं आपको चैलेंज करता हूं कि आप जो है वो मेरी तकरीर सुनकर जाएं। लेकिन जो ही हमाद अज़हर ने अपनी तकरीर का आगाज़ किया तो सबसे पहले जो है वो जो मोहतरम शहबाज शरीफ साहब थे उन्होंने अपना बोरिया बिस्तर संभाला, उन्होंने अपनी किताबें उठाईं और जो है वो बाहर निकलने को जो है वो चले गए। तो हमाद अज़हर ने उनको ये कहा भी कि देख लीजिए, मैंने ये कहा था कि ये मेरी तकरीर बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और बिल्कुल ऐसा ही हुआ और शहबाज शरीफ जो है वो भाग निकले हैं। उसके बाद जब हमाद अज़हर ने तकरीर शुरू की और उन्होंने जब आहिस्ता आहिस्ता बिलावल भुट्टो ज़रदारी को धोना शुरू किया, सिंध में उनकी हुकूमत को धोना शुरू किया, उनकी कारकर्दगी के पोल खोलना शुरू किए, उन्हें ये बताना शुरू किया कि आप कहते हैं जी कि हम सेलेक्टेड हैं, तो क्या आप ये चाहते हैं कि मुल्क में कन्विक्टेड की हुकूमत आए? अच्छा, एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब अक्सर एक जुमला बड़ा दोहराते हैं सेलेक्टेड कह के। उनके अतालीक जो हैं उन्हें यह चाहिए कि वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को अपने मरहूम नाना अब्बू की कहानी सुनाएं। उनके मरहूम नाना अब्बू जिनका नाम जुल्फी भुट्टो था वो सिंध में अपनी गैर कानूनी तरीके से बनाई हुई जो जायदादें थीं, उनके जो उनके अकाबरीन ने, जो उनके आबा अजदाद थे, उन्होंने अंग्रेज़ की खिदमत करके जो जागीरदारें वहाँ पर हासिल की थी, उन अवाम के खून पसीने की उन जो जागीरदारें थी, उन अपनी गैर कानूनी जागीरदारों के जो उनकी जागीरदारें थी उनकी वहाँ पर जो शिकारगाहें थीं वहाँ पर वो सिकंदर मिर्ज़ा और अयूब खान को शिकार के लिए बुलाया करते थे और फिर उनकी टीसी किया करते थे
انگریزی کا ایک لفظ ہے، اس کو ہم کس طرح کر کے کہتے ہیں ٹی سی، اردو میں سے کہتے ہیں خوش آمد. اور تاریخ میں بعض کتابوں سے یہ بھی ثبوت ملتا ہے کہ وہاں پر وہ ان کی شباب و شراب کے لیے بھی ان کے لیے بندوبست کیا کرتے تھے، اور اس طریقے سے وہ اسکندر مرزا اور ایوب خان کے قریب ہوئے، اور اس کے بعد پھر وہ اقتدار کی راہداریوں تک پہنچے. اور آج جو ان کی آل اولاد ہے جس کو پاکستان کے مسائل کی الف بے کا بھی نہیں پتا، وہ جو ہے وہ عمران خان کو سلیکٹڈ کے تانے دیتی ہے. خیر یہ بات حماد اظہر نے نہیں کی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو حماد اظہر نے پھر آگے جا کے یہ کہا کہ جناب آپ کے دور میں آپ نے کہا جی کہ ہم تنخواہیں بڑھایا کرتے تھے 20%، تو جناب آپ کے دور میں جو مہنگائی تھی وہ بھی پہلے سال میں 21% تھی، اور آپ جو ہے وہ سرکاری ملازمین کی یہ تنخواہیں صرف اور صرف اسی لیے بڑھایا کرتے تھے کہ آپ کے پاس کرنے کے لیے سب سے آسان کام یہی تھا، آپ کا ترقیاتی بجٹ بھی نہیں تھا. اس کے علاوہ آپ نے 13 سال کے اندر جو کچھ سندھ میں کیا وہ بھی ہمارے سامنے رکھ دیجئے. اچھا ایک انتہائی اہم ترین بات ہے جو کمپیریٹیو انالیسز ہے، جو کہ بیٹھ کے آرام سے کیا جا سکتا ہے، اور ہم بھی کوشش کریں گے اگلی کسی ویڈیو میں اس کے اوپر بات کریں، کیونکہ کوئی بھی سینئر صحافی یا وڈا دانشور یا ویلا کالم نگار اس کے اوپر شاید اس لیے بات نہیں کرنا چاہ رہا کہ ایک تو ان میں ہمت ہی نہیں ہے، دوسرا ان کے پاس عدد و شمار نہیں ہے، تیسرا وہ اس کے اوپر بات کر ہی نہیں سکتے، اور چوتھا یہ کہ اگر وہ بات کریں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز دونوں جھوٹی جماعتیں ثابت ہوں گی. وہ معاملہ یہ ہے کہ کے پی کے کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے اس کو تقریباً 8 برس ہو گئے ہیں، پنجاب کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو 3 برس ہو گئے ہیں، سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو تقریباً 13 برس ہو گئے ہیں. تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ایک کمپیریٹیو انالیسس کریں ان تینوں صوبوں کے اندر، یہ جو تینوں حکومتیں ہیں کس نے زیادہ اچھا پرفارم کیا ہے. تو آپ کو بالکل یہ پتہ چل جائے گا بڑی آسانی کے ساتھ کہ سندھ کے اندر 13 سال گزرنے کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نہ تو وہاں کے ٹرانسپورٹ سسٹم کو بہتر کر سکی ہے، نہ ہی وہاں کے ہیلتھ اور ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کر سکی ہے، اور نہ ہی کسی قسم کے کوئی ترقیاتی منصوبے شروع کر چکی ہے. صرف اور صرف وہ یہی کہتے ہیں جی ہم نے تنخواہوں میں 15% اضافہ کر دیا تھا، ہم نے تنخواہوں میں 20% اضافہ کر دیا تھا. اسی اضافے کو اگر دیکھا جائے تو خیبر پختونخوا میں تقریباً کل ملا کے 37% اضافہ ہوا ہے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں. وہاں پر کیونکہ پالیسیز کے اندر کنسسٹنسی تھی اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے وہاں بہترین پرفارم کیا، اور آج وہ اس قابل ہوئے کہ وہاں پہ 37% تنخواہیں بڑھا رہے ہیں. تو جناب مرکز کے اندر اور پنجاب کے اندر بھی جب معاملات آگے بڑھیں گے، جب خزانہ بڑھے گا، تو یقینی طور پر یہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ تنخواہوں میں اضافہ کرے گی، اور ابھی فی الحال انہوں نے تنخواہوں کے اندر اضافہ کیا بھی ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ چاہے بلاول بھٹو صاحب ہوں، چاہے شہباز شریف صاحب ہوں، چاہے ان کے حمایتی صحافی حامد میر، طلعت حسین، نجم سیٹھی یا سہیل وڑائچ ہوں، یہ صرف اپنی سناتے ہیں. اگر کوئی دوسرا ان کے سامنے بات کرنے کی کوشش کرے تو یہ دوسرے کی بات کو اہمیت اس لیے نہیں دیتے کیونکہ انہیں اس بات کا پتہ ہوتا ہے کہ دوسرے کی جو گفتگو ہے وہ دلائل سے بھرپور ہے، اس کے اندر اعداد و شمار بھی ہیں، اس کا ہمارے پاس کوئی جواب تو ہوگا نہیں. اس لیے بہتر یہی ہے کہ ایوان سے چلے جایا جائے. یہ ایوان سے چلے جاتے ہیں، وہ ٹویٹر سے بلاک کر دیتے ہیں. تو دونوں کا وتیرہ بالکل ایک طرح کا ہے، چاہے وہ ہمارے وڈے اور ویلے کالم نگار اور صحافی ہوں، یا چاہے وہ بلاول بھٹو اور شہباز شریف ہوں، کہ ان کو جب جواب ملتا ہے تو یہ وہ جگہ چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسا کہ میں نے اس کو اپنے تھم نیل میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کی کہ تھپڑ ضروری نہیں کہ وہی ہو کہ کوئی فزیکلی آپ کو تھپڑ مارے. تھپڑ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کپتان کو ایوان میں آنے کی بات کرتے ہیں اور آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ آ کر ہمیں جواب دیں. کپتان کا ایک چھوٹا سا کھلاڑی جب تقریر کرتا ہے مدلل اعداد و شمار کے ساتھ تو آپ کے پاس اس کا جواب نہیں ہوتا. آپ فائلیں اٹھاتے ہیں، پہلے شریف آگے اور اس کے بعد بلاول بھٹو پیچھے، اور دونوں ایک جو ہے وہ شریف مافیا کے سربراہ نواز شریف کا جو بہت بڑے انقلابی ہیں پاکستان کے، ان کے بھائی موصوف ہیں، اور دوسرا ایک اور بہت بڑے انقلابی بلاول بھٹو صاحب کے جو نانا حضور تھے ذوالفقار بھٹو، ان کے نواسے بلاول بھٹو صاحب آگے پیچھے کر کے دونوں جو ہیں وہ بھاگ نکلتے ہیں، اور کپتان کا ایک نوجوان کھلاڑی جو ہے وہ تھوڑی ہی دیر میں مدلل تقریر کر کے آپ کو جو ہے وہ ایوان سے بھگا دیتا ہے. تو ناظرین آپ اپنے یہ جو رویہ ہے بلاول بھٹو اور شہباز شریف کا، اس کے اوپر ذرا غور فرمائیں اور اس ساری چیز کو انجوائے کریں کہ آج اس وقت کتنا مزہ آیا ہوگا، یا ہم نے یہ کتنا اس کو انجوائے کیا ہوگا کہ جب جو ہے وہ حماد اظہر نے تقریر کی ہوگی اور شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ دم دبا کر بھاگ نکلے ہوں گے. حالانکہ تھوڑی دیر پہلے دونوں اپنے ڈینگی کے کارنامے اور پاکستان میں گدھوں کی تعداد بڑھنے کے کارنامے جیسے جو ہے وہ گھٹیا قسم کی گفتگو فرما رہے تھے. تو ناظرین یہ تھیں آج کی تازہ ترین اپڈیٹس پارلیمنٹ سیشن کے حوالے سے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ نگہبان.